अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरआन नाम के इस आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.255 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 255 और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 233। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, आखिर में एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। चूंकि आयत काफी तवील है, इसकी तफसीर इसके बाद वाले वीडियो में बयान की गई है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल वालिदातु युरज़िअना औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैनि लिमन अरादा अन युतिम्मा अर्रज़ाअ वअलल मौलूदि लहू रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिल मारूफ ला तुकल्लफु नफ्सुन इल्ला वुसअहा ला तुज़ारा वालिदतुन बिवलदिहा वला मौलूदुन लहू बिवलदिही व अलल वारिसि मिस्लु ज़ालिक फ़इन अरादा फ़िसालन अन तराज़िम मिनहुमा व तशावुरिन फ़ला जुनाहा अलैहिमा व इन अरदतुम अन तस्तरज़िउ औलादकुम फ़ला जुनाहा अलैकुम इज़ा सल्लमतुम मा आतैतुम बिल मारूफ वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वल वालिदातु रूट वर्ड है वाव लाम दाल से माने और माएँ। एंड द मदर्स युरज़िअना रा ज़ाद आइन से माने दूध पिलाएं। शर्सकल औलादहुन्ना वाव लाम दाल से माने अपनी औलाद। देयर चिल्ड्रन हौलैनी हा वाव लाम से माने 2 साल 2 years। कामिलैनी काफ मीम लाम से माने पूरे कंप्लीट। लिमन मीम नून से माने जो कोई। फॉर हु एवर। अरादा वा वाव दाल से माने चाहे विशेष। अन अलीफ नून से माने के। टू युतिम्मा ता मीम मीम से माने वो पूरी करे कंप्लीट। अर्रज़ाअ रा ज़ाद आइन से माने दूध पिलाने की मुद्दत द सकलिंग। वाला आइन लाम या से माने और पर एंड अपॉन। अल मौलूदी वाउ लाम दाल से माने बाप। द फादर लहू लाम से माने उस पर ऑन हिम। रिज़्क़ुहुन्ना रा ज़ा काफ से माने उनका खाना। देयर प्रोविजन व किस्वतुहुन्ना काफ सीन वाव से माने और उनका लिबास। एंड देयर क्लोथिंग बिल मारूफ आइन रा फा से माने दस्तूर के मुताबिक। इन अ फेयर मैनर। ला लाम अलिफ से माने नहीं नॉट। तुकल्लफू काफ लाम फा से माने तकलीफ दी जाती इस बर्डन। नफ्सुन नून फा सीन से माने कोई नफ्स एनी सोल। इल्ला अलिफ लाम लाम अलिफ से माने मगर एक्सेप्ट। वुसअहा वाव सीन आइन से माने उसकी वुसाअत इट्स कैपेसिटी। ला लाम अलिफ से माने ना नॉट। तुज़ारा ज़ाद रा से माने नुकसान पहुंचाया जाए मेड टू सफ़र। वालिदतुन वाव लाम दाल से माने माँ मदर। बिवलदिहा वाव लाम दाल से माने उसके बच्चे के वक्त बिकॉज ऑफ हर चाइल्ड। वला लाम अलिफ से माने और ना एंड नॉट। मौलूदुन वाव लाम दाल से माने बाप फादर। लहू लाम से माने उसके लिए फॉर हिम। बिवलदिही वाव लाम दाल से माने उसके बच्चे के सबब बिकॉज ऑफ हिज चाइल्ड। वाला आइन लाम या से माने और पर एंड ऑन। अलवारिसी वाव रा ता से माने वारिस द हेयर। मिस्लो मीम सा लाम से माने ऐसा लाइक। ज़ालिका दाल लाम काफ से है माने ये या उस। दैट फ इन अलीफ नून से माने फिर अगर। देन इफ अरादा रा वाव दाल से माने दोनों चाहें। दे डिजायर फिसालन फा स्वाद लाम से माने दूध छुड़ाना वीनिंग। अन आइन नून से माने से थ्रू। तराजिन रा ज़ाद वाव से माने आपसी रजामंदी म्यूचुअल कंसेंट। मिनहुमा मीम नून से माने दोनों से ऑफ बोथ ऑफ देम। व तशावुरिन शीन वाव रा से माने और बाहम मशवरा एंड कंसल्टेशन। फला लाम अलिफ से माने तो नहीं। देन नो। जुनाहा जीम नून हा से माने गुनाह ब्लेम। अलैहिमा आइन लाम या से माने उन दोनों पर ऑन बोथ ऑफ देम। व इन अलिफ नून से माने और अगर। एंड इफ अरदतुम रा वाव दाल से माने तुम चाहो यू वांट। अन अलिफ नून से है माने के। टू तस्तरज़िउ रा ज़ाद आइन से माने तुम दूध पिलाओ। आस्क अनदर वुमेन टू सकल। औलादकुम
باؤ لام دال سے معنی اپنی اولاد، یور چائلڈ. فلا لام الف سے معنی تو نہیں، دین نو. جناح جیم نون ہا سے معنی گناہ، بلیم. علیکم عین لام یا سے معنی تم پر، آن یو. اذا الف دال الف سے معنی جب، وین. سلم تم سین لام میم سے معنی تم حوالے کر دو، یو پے. ما میم الف سے معنی جو، واٹ. آتی تم الف تا یا سے معنی تم نے دینا ٹھہرایا ہے، یو آر سپوز ٹو گیو. بالمعروفی عین را فا سے معنی دستور کے مطابق، ان اے فیئر مینر. واتقوا واو قاف یا سے معنی اور ڈرو، اینڈ فیئر. اللہ الف لام ہا سے معنی اللہ، اللہ. وعلموا عین لام میم سے معنی اور جان لو، اینڈ نو. انا الف نون نون سے معنی کہ، دیٹ. اللہ الف لام ہا سے معنی اللہ، اللہ. بما با میم الف سے معنی سے یا جو، of what. تعملون عین میم لام سے معنی تم کرتے ہو، you do. بصیرن با صاد را سے معنی دیکھنے والا، all seer اور is aware of. فریز بائی فریز ٹرانسلیشن اردو میں دیکھیں. والوالدات یرضین اولادہن، اور مائیں اپنی اولاد کو دودھ پلائیں، حولین کاملین پورے 2 سال، لمن ارادہ جو کوئی چاہے، ان یتم الرضاعہ کہ وہ پوری کرے دودھ پلانے کی مدت، وعلی المولود لہ اور باپ پر واجب ہے، رزقہن و کسوتہن بالمعروف دستور کے مطابق ان کا کھانا اور لباس، لا تکلف نفس الا وسعہا اور کسی کو تکلیف نہیں دی جاتی مگر اس کی وسعت کے مطابق، لا تضار والدۃ بولدہا ماں کو نقصان نہ پہنچایا جائے اس کے بچے کے سبب، ولا مولود لہ بولدہ اور نہ باپ کو اس کے بچے کے سبب، وعلی الوارث مثل ذلک اور وارث پر بھی ایسا ہی ہے، فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا پھر اگر وہ دونوں دودھ چھڑانا چاہیں، عن تواضع منہما وتشاور آپس کی رضامندی اور مشورے سے، فلا جناح علیہما تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں، وَإِنْ أَرَدْتُمْ اور اگر تم چاہو، ان تسترضعوا اولادکم کہ اپنے اولاد کو دودھ پلاؤ، فلا جناح علیکم تو تم پر کوئی گناہ نہیں، اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف جب دستور کے مطابق ان کے حوالے کر دو جو تم نے دینا ٹھہرایا تھا، واتقوا اللہ وعلموا اور اللہ سے ڈرو اور جان لو، ان اللہ بما تعملون بصیر کہ اللہ جو کچھ تم کرتے ہو جانتا ہے. کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھیں. اور مائیں اپنی اولاد کو دودھ پلائیں پورے 2 سال جو کوئی چاہے کہ وہ پوری کرے دودھ پلانے کی مدت، اور باپ پر واجب ہے دستور کے مطابق ان کا کھانا اور لباس، اور کسی کو تکلیف نہیں دی جاتی مگر اس کی وسعت کے مطابق، ماں کو نقصان نہ پہنچایا جائے اس کے بچے کے سبب اور نہ باپ کو اس کے بچے کے سبب، اور وارث پر بھی ایسا ہی ہے. پھر اگر وہ دونوں دودھ چھڑانا چاہیں آپس کی رضامندی اور مشورے سے تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں، اور اگر تم چاہو کہ اپنے اولاد کو دودھ پلاؤ تو تم پر کوئی گناہ نہیں جب دستور کے مطابق ان کے حوالے کر دو جو تم نے دینا ٹھہرایا تھا، اور اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ جو کچھ تم کرتے ہو جانتا ہے. فریز بائی فریز ٹرانسلیشن انگلش میں دیکھیں. والوالدات یرضین اولادہن and the mother shall suckle their children حولین کاملین for 2 complete years لمن اراد for whoever wishes ان یتم الرضاعہ to complete the suckling وعلی المولود لہ and upon the father رزقہن و کسوتہن بالمعروف is their provision and clothing in a fair manner. لا تکلف نفس الا وسعها no soul is burdened beyond its capacity. لا تضار والدۃ بولدہا mother should not be made to suffer because of her child. ولا مولود لہ بولدہ nor the father because of his child. وعلی الوارث مثل ذلک and on the heir is duty like that of the father. فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا and if they both desire weaning, عن تواضع منہما وتشاور through mutual consent of both of them and consultation, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا then no blame on both of them. وَإِنْ أَرَدْتُمْ and if you want, أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ to ask another woman to suckle your children, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ then no blame on you. إِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ when you pay what you were supposed to give in a fair manner. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا and fear Allah and know أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ that Allah is aware of what you do. Complete translation دیکھیں.
And the mothers shall suckle their children for 2 complete years, for whoever wishes to complete the suckling, and upon the father is the provision and clothing in a fair manner. No soul is burdened beyond its capacity. Mother should not be made to suffer because of her child, nor the father because of his child. And on the heir is duty like that of the father. And if they both desire weaning through mutual consent of both of them and consultation, then no blame on both of them. And if you want to ask another woman to suckle your children, then no blame on you when you pay what you were supposed to give in a fair manner. And fear Allah and know that Allah is aware of what you do. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.